औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज का हमारा वीडियो का टॉपिक जो है वो रोज़ी रिज़्क में बरकत के हवाले से है। वो तमाम लोग जो रोज़गार में जो है वो बरकत चाहते हैं कि आमदन में इजाफ़ा हो, उनका रोज़गार जो है वो तरक्की करे और रोज़गार में जो बारहा रुकावट पैदा हो जाती है, कोई मुश्किल पैदा हो जाती है, कोई ऐसा मामला हो जाता है जिसकी वजह से कई रोज़ तक जो है वो रोज़गार नहीं मिल पाता या आमदन नहीं बढ़ पाती, कारोबार की सेल नहीं हो पाती और वो चाहते हैं कि आप रोज़गार में इजाफ़ा हो, आमदन में इजाफ़ा हो, रोज़गार बढ़े, रोज़गार तरक्की करे, तो उनके लिए जो है ये बहुत ख़ास वजीफ़ा है। ये अल्लाह ताला का एक नाम है या रहीम। इसके अदाद जो हैं 258 यानी 258 है। या रहीमों का मतलब है ए रहम करने वाले और ए बहुत मेहरबान। अल्लाह ताला का ये ख़ास नाम है, अल्लाह ताला का ख़ास ये इसमें आज़म है। इसको पढ़ने की ख़ास बरकत ये है कि इंसान के ऊपर किसी भी किस्म की बंदिशी असरात होते हैं तो अल्लाह के फजल व करम से, अल्लाह के रहम व करम की तुफ़ैल जो है वो नहुसत और बंदिश जो है वो ख़त्म हो जाती है और रोज़गार में जो है वो कुशादगी और इजाफ़ा जो है वो हो जाता है। कारोबार रोज़गार में बरकत हो जाती है। आपके पास जो भी पैसे हैं उनमें इतनी बरकत हो जाएगी, आपके बहुत सारे काम हो जाएंगे। बरकत एक ऐसा ख़ास इंसान के ऊपर ब्लेसिंग होती है बरकत की कि इंसान के पास जो भी रोज़ का पैसे आते हैं वो बहुत सारे उसमें इंसान के काम हो जाते हैं। बस कदा ऐसा होता है कि आपके पास अगर बेबरकती है तो आप 50,000 भी कमा रहे हैं तो वो उसके अंदर भी आपका गुजारा नहीं होता और आपके लिए वो मसाइल पैदा हो जाते हैं, बल्कि उल्टा नुकसान होकर कर्ज चढ़ जाता है। और बाज़ का तो आप उतने ही कमा रहे हैं लेकिन वो उसमें इतने ज़्यादा काम हो जाते हैं कि आपकी बरकत हो जाती है, आपको बहुत सारे मामलात जो आपके होते हैं उसमें हल हो जाते हैं और उसमें बहुत सारे नुकसान से आप बच जाते हैं और बआसानी आपको जो है बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो दस्तयाब हो जाती हैं। वही पैसे जो आपके रोज़गार के हैं, रोज़ी के हैं, वो आपके लिए जो है वो बरकत का बाइस हो जाते हैं, आसानी का बाइस हो जाते हैं। अब बहुत सारे नुकसान से आप अपने आप को महफूज कर लेते हैं और दिन ब दिन उसमें आपके रोज़गार में इजाफ़ा भी होता है। तो ये अल्लाह ताला का ये नाम या रहीम हो, इसका वजीफ़ा है कि आप रोज़ाना 500 बार जो है रोज़ी में बरकत और इजाफ़े के लिए जो है विर्द करना मामूल बनाएं और बाद में दुआ फरमाएं। रोज़ाना 500 बार किसी भी वक्त आप अपने, चाहे दुकान पे हैं, चाहे ऑफिस में हैं, चाहे घर में हैं, चाहे आप दफ्तर में हैं, आप कहीं भी हैं, आप किसी नमाज के बाद पढ़ रहे, अगर नमाज के बाद नहीं पढ़ना तो किसी भी वक्त जब आपके पास वक्त हो 500 बार आपने ये पढ़ना है। ये अल्लाह ताला का नाम या रहीम, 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 ठीक है। ए रहम करने वाले, ए रहम करने वाले, ए रहम करने। तो बफज़ल ताला चंद रोज़ में ही आपके अल्लाह के फजल करम से आप पे रहम अल्लाह का नाज़िल होना शुरू हो जाएगा। रोज़ी रोज़गार में बरकत हो जाएगी, आमदन में इजाफ़ा हो जाएगा, खुशहाली तरक्की आना शुरू हो जाएगी, जो तंगदस्ती है वो ख़त्म होना शुरू हो जाएगी और तरक्की और बरकत जो है वो हासिल होना शुरू हो जाएगी। इसके अलावा ये नक्श भी इसमें आप देख सकते हैं, स्क्रीन पर नज़र आ रहा है और इस नक्श मुबारक में आप देख सकते हैं कि ये नक्श जो है या रहीमों का नक्श है और इस या रहीमों के नक्श का या 57 के अदाद से ये शुरू होता है और ये आगे तक जो है वो 58 के अदाद से शुरू होता है और उसके बाद ये आगे तक जो है वो 57 से शुरू होता है। क्योंकि इसके अदाद जो हैं 258 है, उस हिसाब से -30 करके उसके बाद 4 पे डिवाइड करके नक्शी अदाद ले लिए जाते हैं और मुरब्बा नक्श जो है वो ना लिया जाता है। इसको बनाने के लिए, इस नक्श मुबारक को बनाने के लिए जो है वो साथ मुश्तरी जो है उसका इंतखाब करें, वो बहुत बेहतर है। जुमेरात के रोज़ इसको तैयार करें। दूसरी साथ पे तिलिस्मात मुश्तरी को कुंदा करें क्योंकि स्यारा मुश्तरी जो है माल दौलत का, खुशहाली का, तरक्की का, बरकत का, आमदन में इजाफ़े का, खुशबख्ती का स्यारा है। उसकी साथ जो सुबह जुमेरात को निकलती है अव्वल साथ, उसके अंदर ये अमल तैयार करें तो बहुत फ़ायदा मंद होगा। तमाम लवाज़िमात जो लो है लोग के उसके मुताबिक आप तैयार करें, हिसार कर लें, बखूरात और खुशबूयात जो हैं वो लगा लें, हिसार करके साथ साथ उसके साथ मुतल्लक़ा तिलिस्मात और जो दीगर तकसीम करने के लिए सदक़ात है उनका भी अहतमाम कर लें और मुतल्लक़ा वजीफ़ा
جو ہے وہ بھی کر لیں، اور اس کو ایک میٹل کے اوپر یعنی کندہ کر لیں، دھات کے اوپر کندہ کر لیں، اور اس کو آپ اپنے روزگار کی جگہ پہ رکھ لیں۔ الماری میں آپ رکھ سکتے ہیں، اپنے وائلٹ میں، پرس میں رکھ سکتے ہیں، اپنے ہینڈ بیگ میں رکھ سکتے ہیں، اپنے کمرے میں رکھ لیں، گھر میں رکھ لیں، جہاں آپ روپے پیسے رکھتے ہیں وہاں یہ جو ہے یہ لوح مبارکہ، یہ نقش مبارکہ، یہ جو ہے وہ آپ اپنے پاس رکھیں۔ تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے اللہ کے فضل و کرم سے آپ کے روزگار میں برکت ہوگی، آمدن میں اضافہ ہوگا، آپ کے پرس میں ہر وقت پیسے جو ہے وہ موجود رہیں گے، پیسوں کی اللہ کے فضل و کرم سے کمی نہیں ہوگی، پیسوں سے آپ کا پرس جو ہے، آپ کا بیگ جو ہے، آپ کا چاہے کو آپ کی جو ہے وہ بھرا رہے گا، اور آپ کو جو ہے کبھی تنگ دستی جو ہے اس کا سامنا نہیں ہوگا، کشادگی رزق جو ہے وہ آپ کو حاصل ہوگا۔ تو یہ ایک وظیفہ ہے جو آپ کریں، اور ساتھ ساتھ یہ روحانی عمل جس کو ہم کہتے ہیں روزی میں برکت کا عمل، یہ بھی ساتھ مشتری میں تیار کر کے اپنے پاس رکھیں۔ تو اللہ کے فضل و کرم سے جو ہے آپ کے جتنی بھی روزگی سے متعلقہ جو مسائل ہیں وہ اللہ کے فضل و کرم سے حل ہوں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ اپنا کوئی ذائچہ استخارہ بنوانا چاہتے ہیں، آج کل نیا سال چل رہا ہے 2024 کا، تو وہ تمام ہمارے سبسکرائبر جو 2024 کا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، سالانہ ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، تو وہ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ایک سوال کا جواب ہم فری آپ کو دیتے ہیں۔ تو ایک سوال کا جواب آپ چاہے سالانہ ذائچہ کے حوالے سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ 2024 آپ کے لیے کیسا رہے گا، شادی کے حوالے سے، روزگار کے حوالے سے، کاروبار کے حوالے سے، سفر کے حوالے سے، یا آپ اپنے کسی مسئلے کا حل جاننا چاہتے ہیں، تو گھر بیٹھے آن لائن اپنے مسائل کا حل جو ہے وہ ہمارے سے حاصل کر سکتے ہیں، جان سکتے ہیں۔ واٹس ایپ نمبر دیے گئے ہمارے۔ اس کے علاوہ اگر آپ اپنا لکی سٹون کے متعلق جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کا لکی سٹون کون سا ہے، کتنے وزن کا سٹون آپ کے لیے بہتر، اور کتنے سائز کا، کس رنگ کا، اس کے مطابق آپ کو سٹون ہم تجویز کر کے دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کوئی لو تیار کرانا چاہتے ہیں اپنے برج سیارے کی، یا مختلف مقاصد کے حصول کے لیے، جیسے لوح مشتری، لوح شمس، لوح عطارد، لوح مریخ، لوح زحل، یا 7 ستاروں کی لو بنوانا چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے اسکرین پہ نمبر دیے گئے ہیں، آپ 030080830509 اور 03334502 دیا گیا ہے، آپ اس نمبر پہ ہمارے سے واٹس ایپ پہ رابطہ کر لیں۔ ذائچہ بنوانے کے لیے ایک سوال فری حاصل کرنے کے لیے آپ اپنا نام، والدہ کا نام، تاریخ پیدائش اور اپنا ایک سوال ہمیں واٹس ایپ پہ بھیج دیں، تو آپ کو ایک سوال کا جواب آپ کو فری بتا دیا جائے گا۔ اگر آپ یہ نقش مبارکہ یا لوح مبارکہ بنوانا چاہتے ہیں کوئی بھی، اس کا طریقہ کار بھی یہی ہے کہ آپ اپنے کوائف جو ہیں ہمیں واٹس ایپ کر دیں، اپنا ایڈریس بھیج دیں، ہدیہ جو ہے وہ جائز کیش ایزی پیسہ یا بینک اکاؤنٹ یا منی ٹرانسفر سے بھیج دیں، اور آپ اپنی جو ایڈریس بھیج کے اپنی لوح مبارکہ جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں، نقش مبارکہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اور جو لوگ چاہتے ہیں کہ واٹس ایپ کے ذریعے نوٹ نقش مبارکہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو وہ بھی ہدیہ ادا کر کے اپنا نقش مبارکہ گھر بیٹھے اپنے موبائل پہ بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ کسی قسم کی مزید کوئی کنسلٹنسی، کسی قسم کے آپ کے کوئی مسائل ہیں، چاہے وہ روزگار کا مسئلہ ہے، چاہے کاروبار کا مسئلہ ہے، چاہے سفر کا مسئلہ ہے، چاہے شادی کا مسئلہ ہے، چاہے تعلیم کا مسئلہ ہے، چاہے اولاد کا مسئلہ ہے، چاہے گھریلو معاملات میں مسائل چل رہے ہیں، ناچاکی چل رہی ہے، اور کسی بھی قسم کے ازواجی، گھریلو، کاروباری مسائل ہیں، تو ان کے حل کے لیے آپ ہمارے نمبر اسکرین پہ دیے گئے ہیں، اس پہ آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجئے، تاکہ آنے والی ویڈیوز اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ دعا گوں کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہتری فرمائے، ہم سب کے لیے آسانی فرمائے، ہم سب کے لیے کی کامیابی عطا فرمائے، ہماری مرادیں حاجات پوری فرمائے، ہمیں ترقیاں، کامیابیاں، خوشحالیاں، برکتیں، رحمتیں عطا فرمائے، مسائل، مشکلات، پریشانیاں جو ہے وہ حل فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔